हाज़िबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन्हे मुन्ने साथियों, जी हाँ, ऐसे छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे और वो बच्चे भी 9 मैट्रिक में भी जो पहुँच चुके हैं, उन बच्चों के लिए भी हमारी यही कोशिश होती है कि उन्हें अच्छी से अच्छी तालीमी तरबियत दी जा सके, अच्छे से अच्छे इस्लामी दीनी जो है किस्से हैं और अच्छी से अच्छी वो मालूमात जो इस्लामी दीनी मालूमात हो, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा आगाही हासिल हो। नन्हे मुन्ने साथियों, अंकल सैयद मोहम्मद सलीम जलाली यानी कि मैं अंकल हमेशा आपके लिए दुआ गो होता हूँ। मेरी हमेशा से यही कोशिश होती है कि आपको अच्छे सा अच्छा कोई तारीख़ी वाक़या हो या किस्सा हो या कुरान मजीद में मौजूद जो किस्से हैं वो बयान किए जा सकें। तो नन्हे मुन्ने साथियों, आज हम जो बयान करने जा रहे हैं आपको, वो है सब्र और शुक्र पर। जी हाँ, और शुक्र और सब्र इसलिए दो लफ्ज़ यानी दो मैंने इस्तेमाल किए हैं कि जब कोई मुसीबत आती है इंसान के ऊपर या कोई परेशानी इंसान पर आती है तो वो बेइंतहा यानी अजब ही कश्मकश में मुब्तला हो जाता है। उसकी समझ में नहीं आता कि वो क्या करे क्या ना करे, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। वो बेतुकी बातें भी सोचने लगता है कभी कभी। और लेकिन सबसे बड़ी बात जो वो ये है कि जब कोई ऐसी आजमाइश का मौका आ जाए या कोई ऐसे मसले मसाइल आ जाए, बहुत सारी परेशानी आ जाए, तो हमें सिर्फ अपने रब को याद करना चाहिए। वो रब जो सारी दुनिया सारी कायनात का मालिक है, खालिक है, कादिर है, सब कुछ है। सारी दुनिया ये सारी कायनात उसने ही पैदा की है। नन्हे मुन्ने साथियों, गौर करें गौर करें। अगर इस दुनिया में हम रहते हैं, सांस लेते हैं, खाते हैं, पीते हैं, सब करते हैं, ये सब क्या सब अल्लाह ताला ने इनायत किया। अल्लाह की वजह से अगर हवा ना चले तो सांसें हमारी बंद हो जाए, ख़त्म हो गया रह जाए। और ये ज़िंदगी में तो उतराव चढ़ाव तो आता रहता है, बीमारियाँ भी आती रहती हैं, सेहतयाबी भी होती है अल्हम्दुलिल्लाह, तंदुरुस्त भी होता है आदमी अल्हम्दुलिल्लाह, खुशियाँ भी मनाते हैं और गम भी मनाते हैं। सारी चीज़ें इंसान की ज़िंदगी में आती हैं, मगर अपने रब की रस्सी को हरगिज़ नहीं छोड़ना, मजबूती से पकड़ के रखना ही ये हमारी जो है इस्लामी एक रहती है। नन्हे मुन्ने साथियों, यहाँ हम ये तस्करा करने जा रहे हैं वो वायरस जिसमें आज सारी दुनिया घिरी हुई है। हर आदमी परेशान है, बेहाल है, कश्मकश में, एक टेंशन में है। ऐसे टेंशन में है कि खुदा न खाता कुछ उसको हो ना जाए। किसी न किसी सोच में, परेशानियों में दिन हो जाता है, रात यूं ही बसर हो जाती है। मगर हमने ये सोचा है कि दिन और रात तो यूं ही बसर हो जाती है। ऐसे मौके पर अपने रब को हर वक्त हर लम्हे अपने दिलों में बिठा कर रखें, अपने दिल और दिमाग में बिठा करके और हाथ फैला के उसके लिए दुआएं करें, सिजदे करें जो हम भूल गए, सब भूल गए। सब इतने मसरूफ़ हो गए दुनियादारी में, इतने मसरूफ़ हो गए हर कामों में। ये नेट ने उसको इतना मसरूफ़ कर दिया, मशीनी दौर ने इतना मसरूफ़ कर दिया, कंप्यूटर में इतना मसरूफ़ कर दिया है कि इंसान ऐसा लगता है कि अपने दीन इस्लाम से पीछे होता जा रहा है। और कोई यही वजह तो नहीं, हमें डर लगता है कि ये वजह तो नहीं कि हमारा रब हमसे नाराज़ हो गया हो, हमारा रब हमसे वो नाराज़ हो गया हो। जो हमें इबादतें अल्लाह ताला की करनी चाहिए, नेक काम हमें करने चाहिए, इस्लाम और दीन के वो काम जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको सिखा के गए, वो अच्छी बातें जो हम फरामोश करते जा रहे हैं कि रब और उसका रसूल नाराज़ तो नहीं हो गया। सोचें और करें, फिर ये मुसीबतें हमारे ऊपर क्यों आन पड़ी हैं, ये बीमारियां मुख्तलिफ क्यों आन पड़ी हैं। एक वायरस का सिलसिला पूरा चल रहा है, पूरी दुनिया में चला आ रहा है, दूसरा कोई ना कोई वायरस जो है वो भी जन्म ले लेता है। नज़र हो, खांसी हो, ज़ुकाम हो, फलाना हो, कहता है कि नहीं वो भी उसका कोई तासुर है, कोई उसका वो भी उसका असर है। खुदा न खाता कहीं कोरोना तो नहीं हो गया, खुदा न खाता कोई फलाने चीज़ तो नहीं हो गई, ये तो नहीं हो गई। टेंशन इंसान इसी कश्मकश में जो है आज भी मुब्तला है। मगर अपने रब से आज भी दूरी। अरे रब है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो कुरान मजीद में भी इरशाद है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इरशाद है कि अल्लाह ताला बीमारी भी देता है और सेहतयाबी भी देता है। अल्लाह ही शिफा देने वाला है, हर मर्ज़ का इलाज अल्लाह के हाथ में। तो अल्लाह ही सब कुछ अता करने वाला है। हम ये बात क्यों भूलते जा रहे हैं? वही तो सब कुछ देने वाला है। हो सकता है इसमें हमारी सबकी आपकी आजमाइश हो। आजमाइश को मामूली ना लेना मेरे साथियों। बहुत से 9 मैट्रिक में है,
आजमाइशें आपके ऊपर भी आती रही, इम्तिहानात आप देते रहे, वो भी आजमाइश हुई। और बहुत सारे ऐसे काम जो घर के हैं वो भी आजमाइश हुई, माँ बाप के जो बहुत से ऐसे हैं जो उनको माना न माना, वो भी आजमाइश हुई। तो नन्हे मेरे साथियों, ये आजमाइशें अल्लाह की तरफ से तो पिछली कौमों में भी आती रही हैं। पिछली कौमों में कहाँ नहीं आए, बड़े बड़े जितने पैगंबर आए, 1,24,000 से लगभग जितने भी पैगंबर आए, जिन्होंने अल्लाह के दीन ईमान में जो कमज़ोरी की और पीछे रहे, ना माना अल्लाह ताला को और गलत इबादतों में लग गए, तो अल्लाह ताला उनसे नाराज़ हो गया और पता नहीं क्या कुछ ये आप सब जानते हैं क्या क्या अल्लाह ताला की तरफ से अज़ाब हुए। अंगारों की बारिश नहीं, पानी की बारिश होती है, बूंदाबांदी होती है बारिश, मगर अंगारों की बारिशें हो रही है। आप ये देखें, आंधी और तूफान आ रहा है, ज़मीन उलट पुलट हो गई है। वो समंदर जो पहाड़ों से भी ऊपर लेकर गया और 6 महीने तक मुसलसल वो न अंदर पानी ज़मीन से लेकर ऊपर तक आता रहा और पहाड़ों से ऊपर भी चला गया। वो चीज़ें जो बारिशें बंद हुई, 40 साल तक औलाद ही नहीं हुई, ऐसे भी अज़ाब अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल हुआ लोगों पे। क्या कुछ नहीं हुआ, हमने बता चुके हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में 2 जो टीम, एक अल्लाह के चाहने वाले, जो अल्लाह के नहीं चाहने वाले थे, उनके ऊपर क्या अज़ाब नाज़िल हुए, किन शक्लों के हो गए, वो बंदरों जैसी शक्लों के। अल्लाह बचाए, अल्लाह से पनाह मांगे, अल्लाह से माफ़ी मांगे, अल्लाह से बख्शिशें मांगे कि हमसे उठते बैठते कोई गलतियाँ तो होगी। ये सब क्या है? हो सकता है ये हमारे इम्तिहान हो, यही हमारी आजमाइश हो। ये तमाम आजमाइशें होती है, अल्लाह आजमाता है। नहीं मेरे साथी, मेरे पास मैटर बहुत लंबा है, लेकिन मैं इतना लंबा मैटर जो है वो यानी जो बात मैं करना चाहता हूँ इतने में बयान नहीं कर सकता हूँ। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पैगम्बर, हमारे बहुत बड़े पैगम्बर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, आप पे आजमाइश नहीं आई। आप कितने खुशहाली थे, खुशहाली, खेतों में खुशहाली, बागों में खुशहाली, उनके पूरे जहाँ जहाँ इलाका था सब जगह खुशहाली, लोग बड़े खुशहाल थे, फिरते थे, खाते थे, बागों में, बगीचों में, सब जगह फल थे, फ्रूट थे, सब्जियाँ थी, अनाज था, सब। और अल्लाह ताला सब ये कहते थे अल्लाह ताला खुश है। हज़रत किससे? अय्यूब अलैहिस्सलाम से। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह का बहुत शुक्र बजा लाते थे, उठते बैठते शुक्र लाते, और कोई भी बात होती है सब्र भी करते। तो नम्र साथियों, यहाँ भी एक इम्तिहान हुआ हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का। अल्लाह ने तो अपने पैगम्बरों को भी नहीं छोड़ा, पैगम्बरों को भी इम्तिहान हुआ, आजमाइशी हुई। उन्हें क्या हुआ? उनके खेत, बाग, बड़े बड़े तमाम चीज़ें जो है आग के शोले आसमानों से भड़के और वो सब राग हो गए, जल गए, ख़त्म हो गए। सारे लोग हैरान रह गए, सब परेशान हो गए कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जिनको अल्लाह ताला से रात दिन जिनका शुक्र बजा लाते थे, अल्लाह ताला उनकी हर बात को मानता था, उनको हर चीज़ से नवाजा हुआ था, हर चीज़ से नवाजा हुआ था अल्लाह ताला ने। ये क्या हो गया? मगर अय्यूब अलैहिस्सलाम नहीं बहके, उन्होंने कहा नहीं, इसमें भी अल्लाह की मसलाहत है। मेरी सारी चीज़ें तबाह हो गई, बर्बाद हो गई, खेत तबाह हो गए, बाग तबाह हो गए, हर चीज़ ख़त्म होकर रह गई, लेकिन फिर भी ये इसमें अल्लाह की कोई ना कोई मसलाहत है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के अल्फाज, ये चीज़ें, उस सब्र के साथ शुक्र बजा लाते हुए बैठ गए। और फिर दूसरा इम्तिहान अल्लाह ताला की तरफ से देखे, अल्लाह ताला ने उन्हें बीमार कर दिया। बीमार, वो बड़े बड़े आंवले, फोड़े, जिसके अंदर से पीपे आने लगी, जिसी में निकल कर आ गए सारे के सारे। पैगंबर थे आप तो, लेकिन ये भी आजमाइश थी अल्लाह की तरफ से पैगंबर के लिए कि वो बड़े बड़े आंवले, वो बड़े बड़े फोड़े, जिसके अंदर से इतने पक गए, इतने पक गए, इतने पक गए कि उसके अंदर से पीपे निकलने लगी, सड़ने लगे, बदबू आने लगी, पानी निकलने लगा। नन्हे साथियों, जब कुछ फोड़ा फुंसी दाना निकल आता तो आप देखते हैं या तोड़ देते हैं तो उसमें से बदबू आनी शुरू हो जाती है और पानी निकलना शुरू हो जाता है। एक अजब सी आपको परेशानी और तकलीफ़ महसूस होने लगती है। मगर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम सब्र करते रहे। और फिर क्या हुआ? हर जगह आपके जब निकल आए तो उनके अपने अजीज़, अकारब, पोते, नवासे, सारे सब कुछ उनके छोड़ के चले गए, जैसे दुनिया में हमारे आज भी होता है। जब कोई बीमार पड़ जाता है, जब कुछ हो जाता है किसी को, तो लोग उससे दूर हो जाते हैं, दूर किनारा कशी इख्तियार कर लेते हैं। मालूम भी हो जाता है कि इसको कोरोना हो गया तो वो सोचते हैं करीब नहीं जाओ, उसके पास नहीं जाओ। हमने अगर उसको कोई चीज़ दे दी, ऐसा ना हो कि उसका असर यहाँ तक आ जाए, हम तक भी पहुँच जाए। ऐसे नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमसे हमारा नाता, हमारा हमका खून ख़त्म तो नहीं हो जाता,
اگر کسی کو ہو گیا ہے تو ہم اس کو ایک کونے پر ایک حد تک اور یا ہاسپٹل تک نہیں تو گھر تک اس کو ہم وہ تمام چیزیں تو فراہم کر سکتے ہیں، وہ دوائی اور دوسری چیزیں تو اس کو دے سکتے ہیں۔ اس کے معنی یہ نہیں ہوتے کہ ہم کنارہ کشی اختیار کر کے ایک کونے پہ بیٹھ جائیں اور میلیں دور نکل جائیں، اس کو ویران تنہائی اور جنگلوں میں چھوڑ کے چلے جائیں، جیسے کہ ہم خبروں میں پڑھتے رہتے ہیں، میڈیا میں دیکھتے رہتے ہیں کہ فلانے کا کروما ہوا اور فلانا انتقال ہو گیا، اب اس کے قریب نہیں جا سکتے، نماز جنازہ بھی نہیں پڑھ سکتے۔ رسول اللہ اللہ معاف کرے، پروردگار معاف کرے، جس کی نماز جنازہ بھی نہ ہو تو کتنی ہماری بد نصیبی ہے، ان مسلمانوں کی بھی کتنی خطائیں ہو گئی، اللہ تعالیٰ ان خطاؤں کو معاف فرما دے۔ کتنی خطائیں ہو گئی، جو لوگ جنازہ نہیں پڑھ سکتے ان کی نماز جنازہ نہیں ہو سکتی ہے۔ میرے ساتھیوں، غور کرو، غور کرو، ایسا بھی ہوتا ہے کبھی، ایسا لمحہ کبھی کسی نے سوچا جب بچہ کا اپنے گھر میں پیدا ہوتا ہے، کہیں پیدا ہوتا ہے تو اس کے ماں باپ خوشیاں مناتے ہیں، ہزاروں خوشیاں اور ہزاروں چیزیں باندھ لیتے ہیں کہ بچہ بڑا ہو کے ہمارا یوں نکلے گا، یوں بنے گا، یوں ایسا ہوگا، فلانا ہوگا، اور پرورش پا کے جب بچہ اتنا بڑا ہو جاتا ہے تو کیا ہم اس کو وہیں پر ہی جب بیمار اور اس حال میں دیکھ کے اس کو وہیں چھوڑ دیں گے؟ خون کا ناتا ہے، کیسے چھوڑ دیں گے؟ دور رہ کے بھی تو آپ اس کی عیادت کر سکتے ہیں، خدمت کر سکتے ہیں، یہ تو کر سکتے ہیں، تنہا تو نہیں چھوڑ سکتے۔ مگر یہ کیسا وائرس ہے کہ اس کے باوجود ہمارے خونوں کو الگ الگ کر رہا ہے۔ ہمارے تمام بھائی بہن چھوٹے جتنے بھی سب مسلمان ہیں وہ ہم دور ہی دور رہ کے بات کر رہے ہیں۔ یہ کتنی بدنصیبی ہے۔ یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف کر دیں، غلطیوں کو معاف کر دیں، ہم لوگوں کو غلطیاں غور کریں، ضرور کوئی غلطیاں ہوئی ہیں، ضرور کوئی خطائیں ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ جس کی وجہ سے ہم لوگوں سے ناراض ہے۔ ہمیں ان چیزوں پہ غور کرنا چاہیے، ہمیں ان چیزوں پہ فکر کرنا چاہیے، ہمیں ان چیزوں کے لیے سوچنا چاہیے کہ کتنا یہ لمحے فکریہ کی بات ہے، کتنا لمحے فکریہ کی بات ہے کہ یہ دن، ایسے دن بھی آئیں گے۔ تو جنہوں نے ساتھی اللہ کی آزمائشیں، ہو سکتا ہے یہ بھی اللہ کی آزمائش ہے، مگر آزمائش کا مطلب نہیں چھوڑ دو۔ ذرا ایوب علیہ السلام کو سب چھوڑ کے چلے گئے، پورا گھر چھوڑ کے چلا گیا، ان کی اولادیں سب چھوڑ کے چلی گئی۔ کیوں؟ تنہا، پھوڑے پھنسیاں تمام ہو گئی، اتنے زیادہ ان کے پھوڑے پھنسیاں ہونے لگے کہ کیڑے جو ہے اندر سے بلبلانے لگے، نکلنے لگے۔ جب کیڑا نکل کے آپ کے یہ ہاتھ سے نیچے گرتا تھا تو آپ اٹھا کے کیڑوں کو دوبارہ اپنے جسم میں وہیں لگا دیا کرتے تھے، وہ کیڑوں کو دوبارہ اسی جگہ پہ رکھ دیا کرتے تھے جو پھوڑے پھنسی ہے۔ کیوں؟ اس لیے، اور یہ کہتے تھے اس میں شاید ان کا رکس ہے، اللہ تعالیٰ نے رکس دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے، تو وہ اٹھا کے چن کے جب کیڑا گر جاتا تھا اٹھا کے پھر دوبارہ وہ اسی جگہ پہ رکھ دیتے۔ سبحان اللہ، کیا بات تھی آپ کی، کیا شان تھی آپ کی، کیا شکر تھا آپ کا، کیا صبر تھا آپ کا۔ اللہ تعالیٰ کی یعنی اتنا صبر کرنے والے وہ لوگ کدھر گئے؟ سب کہاں گئے؟ سب کچھ کیا ہو گیا؟ سب کیوں بھول گئے؟ سب کچھ کیوں فراموش کر دیا؟ سوچو ذرا سا، کہاں گئے؟ بس صرف حضرت ایوب علیہ السلام کی زلیخا جو ایک شریک یاد بیوی تھی، جو ان کا آخری وقت تک ساتھ دیا، آخری وقت تک ساتھ دیا، اس خاتون نے رہی آخری وقت تک۔ سب چھوڑا کے چلے گئے، آپ نے بھی حویلی چھوڑ دیا، ہم نے بھی جنگل کی طرف بسیرا کر لیا، مگر ان کی بیوی نے ان کا کبھی ساتھ نہیں چھوڑا۔ ہر وقت، اور جا کے جہاں کوئی چیز کی کمی ہوئی تو جا کے آپ نے وہ کمی کو بھی پورا کر دیا اور آ کے آپ کو کھانا پینے کا ہر چیز کا بندوبست کیا۔ واہ سبحان اللہ، کیا شریکیات تھی، جنہوں نے ایسے وقتوں میں، اتنے برے وقتوں میں اپنے جو ہے شوہر کو نہیں چھوڑا۔ کیا بات تھی۔ ایسے موقع پر ایک دن ایک شیطان آیا، شیطان راستے میں ملا زلیخا آپ کی شریک حیات کو اور کہا کہ میں ایک بہت بڑا حکیم ہوں، بہت بڑا حکیم ہوں، میرے پاس بہت ساری دعائیں ہیں، تمہارے شوہر بیمار ہے نا، تمہارے شوہر بیمار ہے، میں تمہیں دوائی دیتا ہوں، اپنے شوہر کو یہ دوائی لگا دینا، اس کے تمام زخم صحیح ہو جائیں گے۔ زلیخا خوش ہو گئی کہ چلو میرا شوہر ہے، فوراً کہا کہ حلال دے دو مجھے، تو حکیم کہنے لگا لیکن میرا شکر ضرور بجا لانا، بھول نہیں جانا میرا۔ تو وہ لے کے چلی گئی دوائی، جب شوہر کے سامنے پیش کی اور کہا کہ مجھے ایسا ایسا آدمی ملا، تو پہلے ہی سے اللہ کی طرف سے حضرت ایوب علیہ السلام کو پتہ چل گیا تھا کہ وہ کوئی شیطان ہے، اور شیطان جو ہے شکر خود یعنی ہم اس کا ادا کریں وہ یہ کروانا چاہ رہا تھا، تو فوراً ہی منع کر دیا زلیخا کو، کہا یہ تو نے غلطی کیوں کری؟ لیکن آپ نے اللہ سے کبھی گلہ نہیں کیا کہ میں تکلیف میں کیوں ہوں، کوئی شکوہ نہیں کیا۔
ہمیں ذرا سی پھانس سے لگ جاتی ہے، کیل چبھ جاتی ہے، پتھر چبھ جاتا ہے تو ایک دم اوف کرتے ہیں اور فوراً اللہ کو کرتے ہیں. نہیں، یہ بھی ایک امتحان تھا آپ کا، آزمائش. پھر آپ نے کہا کہ نہیں، غصے میں آ کے کہ میں اپنی جو ہے بیوی نے بہت بڑی غلطی کی ہے، زلیخا نے، اب میں اس کو جو ہے صحیح ہونے کے بعد اگر صحیح ہو گیا تو میں اس کو 100 کوڑے ماروں گا. 100 لکڑیاں جو ہوتی ہیں نا پتلی پتلی جھاڑوؤں کی طرح، وہ 100 میں ماروں گا، وہ لکڑیوں کی تیلیاں. بہرحال یہ انہوں نے قسم کھا لی تھی. سلسلہ چلتا رہا، لیکن آپ نے جو ہے کبھی وہ نہیں. پھر بھی یعنی شکر اللہ تعالیٰ کا اور صبر کا اللہ تعالیٰ کا جو ہے ہمیشہ مانگتا رہے. ننے منے ساتھیوں، یہ وقت گزرتا گیا، وقت گزر کے گیا. ایک لمبا پیریڈ تھا، 18 سال ایک عرصہ ہوتا ہے، ایک لمبا پیریڈ ہوتا ہے. کب نہیں ہوتا ہے 18 سال کوئی بیمار رہے. یہاں تو ایک دن 2 دن کے لیے کوئی اگر بیمار پڑ جاتا تھا، لوگ چھوڑ کے اپنے رشتے دار، عزیز، اقارب، بہن بھائی سب، یہ کیا ہو گیا ہے، کیسا خون ہو گیا ہے، ہم کیسے مسلمان ہو گئے، ہم سب کچھ بھولتے جا رہے ہیں، سب چھوڑ جاتے ہیں. وہ 18 سال، اور ان کی بیوی نے ان کا ساتھ دیا. 18 سال بعد جو ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور کہا، جب دیکھا کہ امتحان میں آپ پورے اتر گئے، کہ یہ کہا کہ پیر مارو زمین پہ. آپ نے زمین پہ پیر مارا، چشمہ ابل پڑا. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا یہی وہ چشمہ، یہی وہ پانی ہے، آپ وہ پانی پئیں، اس پانی سے آپ نہائیں، سب شفا آپ کو حاصل ہو جائے گا. ساری پھوڑے پھلسیاں، تمام چیزیں جو ہے آپ کی گل سڑ رہی ہیں، تمام صحیح ہو جائیں گی. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. آپ نے جیسے ہی پیر مارا، چشمہ پھوٹ پڑا اور ماشاءاللہ الحمدللہ آپ نے خوب پیا اور یہ سب کیا اور ماشاءاللہ صحت یاب ہو گئے. ایسے صحت یاب ہوئے، اتنے پیارے یعنی لگنے لگے ماشاءاللہ الحمدللہ، جیسے نوجوانی میں آپ کی. بعض اوقات جب آپ کی باہر سے آئی، جب دیکھا اور وہ ان کو تلاش کرنے لگی تو انہوں نے کہا کس کو تلاش کر رہی ہو؟ انہوں نے کہا کہ میرا پتنی شوہر کہاں چلا گیا. ایوب علیہ السلام کہہ رہے ہیں ارے میں ہی تو ایوب ہوں، غور سے دیکھو، مجھے پہچانو. پھر اس نے غور سے دیکھا، ماشاءاللہ اتنے یعنی اس پانی سے، ایک ہی چشمے سے آپ اتنے صحت یاب ہو گئے تھے، اتنا شفا آپ کو حاصل ہو گیا تھا. وہ دیکھ کے خوش ہوئی. پھر یہاں پر جو ہے اللہ تعالیٰ نے، آپ نے جو یہ کہا تھا کہ میں کوڑے ماروں گا 100 یعنی کہ تنکے، تو وہ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے باقاعدہ ہدایت آئی، تم تنکوں کو ایک جگہ جمع کر لو 100 اور اس کو ہاتھ سے لگا دو. یعنی 100 جو تنکے ہیں ان کو صرف چھلا دو جسم سے، یہ تمہاری جو ہے یہ پورا ہو جائے گا وعدہ جو کیا ہوا تم نے، قسم جو تم نے کہا، یہ قسم پوری ہو جائے گی. واہ واہ سبحان اللہ. جب آپ صحت یاب ہو گئے، سب آ گئے، کھیت باغ سب اللہ تعالیٰ نے پھر دوبارہ ان کو نواز دیا، ہر چیز دے دی، پوتے آ گئے، گھر والے آ گئے، تمام تر سب آ گئے. وہی سلسلہ پھر دوبارہ شروع ہو گیا. یہ حضرت ایوب علیہ السلام کا ننے منے ساتھیوں قصہ یاد رکھے ہیں، ان کا شکر کا یاد رکھے ہیں، ان کا صبر کا یاد رکھے ہیں. اتنے سال 18 سال جو اس بیماری میں مبتلا رہے، کس طریقے سے رہے ننے منے ساتھی. ہم یہی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو وائرس، یہ تمام چیزیں پھیلی ہے، چاہے خطرناک سے خطرناک ہو، لیکن اپنے اللہ تعالیٰ، اپنے رب کو اور قرآن مجید کو، وہ اللہ کی کتاب کو، وہ اللہ کی کتاب کے اندر تمام دوائیاں ہیں، تمام مرہم اس کے اندر موجود ہیں، وہ پڑھتے رہیں، پھونکتے رہیں، پڑھتے رہیں، پھونکتے رہیں. اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے دعائیں مانگتے رہے. اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول کرتا ہے، مگر دل سے مانگے، نیتوں سے مانگے، گڑ گڑا کے مانگے، آپ سب کچھ اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دیتا ہے. اپنے انکل کو دعا میں یاد رکھے، میں آپ کو دعا میں یاد رکھوں گا. اللہ حافظ.